वल्लाहु खैरुर राज़िकीन, बेशक अल्लाह बेहतर रिज़्क देने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम एहसान हमीद है। आप मेरा पॉडकास्ट देख रहे हैं। आपको पता है कि आए दिन जो मेरा पॉडकास्ट होता है उसके अंदर हम मुख्तलिफ बिजनेसमैन, मार्केटिंग, सेल्स, मैन्युफैक्चरर्स को दावत देते हैं और उनसे हम लोग जो हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में हमारे सेल्स के लोगों को, मार्केटिंग के लोगों को या जिन लोगों ने नया बिज़नेस स्टार्ट करना है, उनको मुख्तलिफ जो प्रॉब्लम पेश आती हैं उनके बारे में हम लोग बात करते हैं। अगर आप भी नया बिज़नेस करना चाहते हैं तो आज की वीडियो में हम लोग आपको बताएंगे। तो आज मैंने कीमती टाइम लिया है कमर जुल्फ़कार साहब का, उन्हीं से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं शुक्र अल्लाह का, मैं ठीक हूँ। आप सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, मुझे सबसे पहले बताइए कि आपको सेल्स गुरु क्यों कहते हैं? देखें जी, जहाँ तक गुरु का ताल्लुक है, ये हिंदी लफ्ज़ है लेकिन ये इंग्लिश में भी इस्तेमाल होता है। एक ही प्रोफेशन में मुस्तकिल 25 साल से ज़्यादा अरसे तक जो अपने बिज़नेस के साथ, पेशे के साथ मुंसलिक रहा हो, तो उसको हक होता है कि उसको आप उस फील्ड का गुरु कहते हैं। मैं अल्हम्दुलिल्लाह 1985 से तकरीबन 39 साल हो गए हैं मैं सेल्स के शोबे से वाबस्ता हूँ। और सेल्स के शोबे में रिटेल, होलसेल, मैन्युफैक्चरिंग, इसके अलावा ट्रेनिंग यानी मर्चेंडाइजिंग, ये सारे कारपोरेट सेल्स, इन सब के साथ मैं मुंसलिक रहा हूँ। इसलिए मुझे मेरे जो कोलीग्स हैं वो प्यार से सेल्स गुरु कहते हैं। पाकिस्तान की किस किस बड़ी कंपनी में काम कर चुके हैं? ये बड़ा दिलचस्प सवाल है। मैंने अपना सफ़र जो शुरू किया था वो 1984 में सैयद इंजीनियर्स एक कंपनी है जो बाल पॉइंट्स बनाती है, अलेग्रो पियानो, वहाँ से शुरू किया था। और वहाँ मैंने तकरीबन कोई 2 साल जॉब की। उसके बाद फिर मुझे बाटा पाकिस्तान से ऑफ़र आ गई, तो मैंने अल्हम्दुलिल्लाह एम.कॉम मार्केटिंग किया हुआ है पंजाब यूनिवर्सिटी से। और मैं शुक्र अल्लाह का कि मैं पंजाब यूनिवर्सिटी में मार्केटिंग मेरी चौथी पोजीशन थी। तो वहाँ फिर मैं बाटा में सिलेक्ट हो गया। बाटा में मैं रिटेल में रहा। बाटा के बाद फिर मैं आ गया नाइकी, जब पाकिस्तान में लॉन्च हुई तो मैं नाइकी के साथ आ गया। नाइकी के बाद फिर मैं हैंगटन में कंट्री सेल्स मैनेजर रहा, फिर मैं करशी में रहा, फिर मैं बीकन हाउस में रहा, फिर मैं स्टारलेट शूज़ में रहा। तो यानी ये समझें कि अच्छा, फिर साथ साथ मैं कंसल्टेंसी भी करता रहा। मैं स्टाइलो का कंसल्टेंट रहा और फिर मैं ट्रेनिंग करवाता था। ट्रेनिंग में मैं अल नसर का ट्रेनर रहा, हील्स शूज़ का ट्रेनर रहा। इवन मतलब अभी मैं पिछले दिनों कराची गया, वहाँ मैं जॉर्डानो की ट्रेनिंग की। इसके अलावा मैंने वहाँ पे रॉयल टैग की। तो अल्लाह का शुक्र है, ये अभी मैं जो काम कर चुका हूँ वो मैं चाहता हूँ मैं अगली जनरेशन को वो ट्रांसफॉर्म करूँ, उन तक पहुँचाऊँ, ताकि वो मेरे तजर्बे से फ़ायदा हासिल कर सकें। मुझे बताएं, कोई कोई कंपनी रह तो नहीं गई जिसमें आपकी ख्वाहिश है मुझे काम करना है? आपने बड़ा दिलचस्प सवाल किया। एक सेक्टर रह गया था, वो था बेकरी का। अच्छा। वो अल्लाह का शुक्र है 2024 में गोरमे का मेरा जो है वो कोई 4 महीने का सेशन रहा। उसमें मैं हेड ऑफ एचआर और ट्रेनिंग रहा। तो ये समझे कि अल्लाह का शुक्र है अब कोई ऐसा शोबा नहीं रह गया कि जिसमें मैंने काम ना किया। मुझे बताइएगा कि आप सेल्स में कैसे आए? कि आप बचपन से शौक था सेल्स में? आप समझते हैं कि आपको अपने जो आपका हॉबी था उसके अकॉर्डिंगली आपने काम किया लाइफ में? मैं इसलिए अल्लाह का शुक्र है थकता नहीं हूँ कि मैं वो काम कर रहा हूँ जो मेरा पैशन है। मेरा भी ऐसा ही है। तो मेरे बुजुर्ग जो थे उनकी सरगोदा में रिटेल की शॉप थी। अच्छा। तो मैं स्कूल से आके थोड़ी देर के लिए वहाँ बैठता था। तो मुझे वहाँ पे फिर शौक पैदा हुआ कि ये कस्टमर्स जो सर्विस है, कस्टमर डीलिंग जो है, इसमें आना चाहिए, क्योंकि इसके 2 फायदे हैं। एक तो ये है कि ये स्वाब है, नंबर 1, और नंबर 2 इसमें इंसान बोर नहीं होता। दफ्तर के काम में बंदा बोर हो जाता है। तो इसके अलावा फिर मैं चूंकि डिबेटर था अपने स्कूल लाइफ में, कॉलेज लाइफ में, तो फिर वो एक सेल्स का जो शोबा ऐसा होता है कि अगर मैं सेल्स में ना होता फिर मैं वकालत में होता। अच्छा। तो लेकिन यहाँ भी सेल्स में भी आप कस्टमर के लिए वकालत कर रहे होते हैं, कंपनी के लिए वकालत कर रहे होते हैं। तो इसलिए मेरा ये पैशन जो है ये मेरा प्रोफेशन है। तो मुझे बताएं कि आप ट्रेनिंग पाकिस्तान में भी करवाते हैं, तो आप ट्रेनिंग आपने कहाँ से की? मेरी जो ट्रेनिंग सबसे पहले तो पाकिस्तान में मैंने ट्रेनिंग ली। उसके बाद मैं अल्हम्दुलिल्लाह सिंगापुर से ट्रेन होके आया। फिर मैं बैंकॉक, थाईलैंड में ट्रेनिंग में गया। इसके अलावा फिर मैं कनाडा में, यूएसए में, चाइना में, यानी तकरीबन हांगकांग में, तकरीबन कोई 10 से 12 मुल्कों में मुझे इत्तफाक हुआ कि मैं वहाँ पे ट्रेनिंग लेके। और मैं सबसे बड़ी बात ये कि अल्लाह का शुक्र है इस वक्त जो हुकूमत पाकिस्तान के जो कंसल्टेंट हैं मैकेंजी, मैं मैकेंजी का ट्रेंड जो है वो ट्रेनर।
ٹھیک ہے، تو مجھے بتائیں کہ آپ نے کتنے لائف کے سال دیے ہیں یہ سیلز کو؟ سیلز میں میرے تقریباً کوئی 40 سال ہو گئے ہیں سیلز میں. آپ اس میں ہول سیل ریٹیل دونوں کو دیکھتے ہیں؟ میں جی سیلز کے 4-5 فارمیٹس ہیں. ایک ہے ریٹیل، ایک ہے ہول سیل، ایک ہے کارپوریٹ سیلز جس میں آپ B2B کرتے ہیں. اس کے علاوہ پھر آ جاتا ہے آپ کے مرچنڈائزنگ آ جاتا ہے. تو اللہ کا شکر ہے میں نے چاروں شعبوں میں کام کیا ہے، اور اللہ کا شکر ہے ان چاروں شعبوں میں کام کرنے کی وجہ سے پھر وہ اوور آل سیلز کا جو مجھے تجربہ ہے وہ ایک وسیع ہو گیا. قمر ذوالفقار صاحب نے بہت لمبا عرصہ جاب بھی کی، ٹریننگ بھی کروا رہے ہیں، کیا قمر ذوالفقار صاحب نے کبھی خود بھی کاروبار کیا؟ میں آج آپ کی وساطت سے، ایئر پاکستان آفیشیل چینل کے وساطت سے تمام پاکستان کے نوجوانوں کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ملازمت میں کبھی بھی آپ امیر نہیں ہو سکتے. ملازمت میں اگر آپ لوور مڈل کلاس میں ہیں، آپ مڈل میں نہیں جا سکتے. مڈل سے ہیں تو اپر مڈل میں نہیں جا سکتے. میں نے اس بات کو سمجھ لیا تھا، اور میں نے باٹا میں جب میں تھا تو میں نے سب سے پہلے ایک کاروبار شروع کیا شیئرز کا. اچھا. لیکن وہ شیئرز کے جب کاروبار کیا تو اس کا مجھے لاس ہوا. تو مجھے پہلا جو لیسن ملا وہ یہ کہ جب تک آپ کسی کام کو سیکھیں گے نہیں، آپ اس میں کامیاب نہیں ہو سکتے. چنانچہ میں نے وہ کاروبار چھوڑ دیا. اچھا. اس کے بعد پھر میں چھوٹے بھائی کے لیے میں نے ایک باٹا سے ایک ایجنسی لی ریٹیل شاپ کی پاک پتن میں. وہ میں نے کاروبار کیا، وہ بھائی سے کروایا، لیکن بھائی جو تھا وہ اس نے اچھا کام نہیں کیا. میں نے اس کو ہٹا کے اپنا ایک مینیجر رکھ لیا. لیکن اس دوران میری ٹرانسفر ہوگی کراچی. جب میں کراچی میں تھا تو پتہ لگا کہ جی دکان میں لاس ہو رہا ہے. میں وہاں سے آیا تو پتہ لگا کہ یہ کاروبار جو ہے جس پہ آپ کا ڈائریکٹ کنٹرول نہ ہو، گرپ نہ ہو، یا جس کو کہتے ہیں آرم ریچ، یعنی جس طرح کیپٹن جو ہے نا، کیپٹن کے بازوؤں کے ایک آرم ریچ میں سارے گیجٹس ہوتے ہیں جس سے وہ جہاز آپریٹ کر رہا ہوتا ہے. اب میں کراچی میں ہوں، نقصان ہو گیا، میں پاک پتھر میں آیا ہوں، 2-3 چھٹیاں لے کے آیا ہوں. تو میں نے کہا نہیں، پتہ لگا جی اس کاروبار میں بھی لاس ہوا. وہ کاروبار پھر میں نے بند کر دیا. تو میں نے کہا کاروبار کون سا کرنا چاہیے. تو پھر میرے ذہن میں خیال آیا کہ میں کاروبار وہ کروں جس میں انسانیت کا فائدہ ہو. چنانچہ میں نے 2003 میں پھول نگر میں، جو کہ میرا ہوم ٹاؤن ہے، پھول نگر میں نے ایجوکیٹر اسکول کی فرنچائز لی. اور 15 سال الحمدللہ میں نے وہاں اس کاروبار کو بڑے اچھے طریقے سے کامیابی سے کیا. پھر 2019-18 میں ہمارا وہ ایگریمنٹ ختم ہوا. اب اسی شہر میں میرے پاس الائڈ اسکول کی فرنچائز ہے 2020 سے، اللہ کا شکر ہے. میں تو ایک تو یہ کہ وہ لاہور سے 1 گھنٹے کے فاصلے پہ ہے. اگر کوئی بھی پرابلم ہو تو میں اس کو ایڈریس کر لیتا ہوں جا کے. ابھی تقریباً کوئی 11 سال پہلے میں نے لاہور میں ایک بزنس کیا، واٹر شاپ بنائی. واٹر شاپ جو ہے یہ اس کا کانسیپٹ یہ ہے کہ آپ لوگوں کو کم قیمت میں اچھا پیوریفائڈ واٹر دیں. یہ پنجاب سوسائٹی میں میرا یونٹ ہے. تو یہ اس کے علاوہ پھر میں نے 2018 میں ایک بزنس کیا، عمرے کا کام شروع کیا. اور عمرے کا کام جو ہے نا ہم نے ٹریول ایجنسی بنائی. پھر وہ کرونا میں وہ بند کر دیا. لیکن اللہ کا شکر ہے یہ 2 میرے کاروبار جو ہے اس وقت چل رہے ہیں، ایک واٹر شاپ اور دوسرا اسکول. تو میں لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ بھائی اگر آپ جاب کر رہے ہیں، جاب میں رہتے ہوئے وہ کاروبار نہ کریں جو آپ کے کاروبار سے کنفلکٹ میں آئے، لیکن پارٹ ٹائم کچھ نہ کچھ کاروبار کریں. اللہ کا شکر ہے میں نے کوشش کی کہ میں اپنے فیملی کے حالات بہتر کروں. الحمدللہ آج اللہ کا شکر ہے میں اپنی جو کلاس ہے لوور مڈل کلاس سے مڈل کلاس کو اللہ کا شکر ہے کراس کر رہا ہوں. یہ میری کامیابی.